Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the most merciful, the most beneficent. Welcome to the Reader College, Sargodha Reader online classes. Dear students of Higher Secondary School Certificate Intermediate Part 2, our subject is English Language and Literature, lecture number 5. Dear students, in Modern Critical Essays from Book 2, we were discussing The Dying Sun. आज के जो हमारे contents हैं, these contents include first of all synonyms, then comprehension, उसके बाद question and answers, and at last synonym exercise. And the new thing that we have to discuss today is idioms and phrasal verbs. The dying sun. Why is it dying? बेटा हमने discuss किया था. It is dying each day. हर तरफ ये मौत की तरफ गामज़न है. Why? Because it is losing 1.6 million tons of mass every second. एक सेकंड के अंदर 1.6 मिलियन tons of हुजम जो है वो सन से जा रहा है. It is losing through solar wind. And second thing that I read was it is approximately converting 4 million tons of mass into energy each second. एक सेकंड के अंदर 4 मिलियन tons of mass जो है वो फ्यूजन के थ्रू ये लूज कर रहा है. It is dying. Kullu man alayha fan, all that is thereon will pass away. So now synonyms. तो synonym पहले बेटा है belt. बेल्ट कहते हैं. यहाँ पर बेल्ट मैंने आपको बताई थी एक चीज, सिमेंटिक्स. सिमेंटिक्स का मतलब होता है मीनिंग अकॉर्डिंग टू सिचुएशन. साइंटिफिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज ऑफ मीनिंग अकॉर्डिंग टू सिचुएशन. तो बेल्ट का वैसे मतलब तो पट्टी होता है, लेकिन यहाँ पर जो पट्टी है ये सिर्फ पट्टी नहीं है, बल्कि यहाँ से मुराद एक जगह है, एक खास जगह की पट्टी है, एक प्लेस है. बेल्ट जगह यहाँ पर मुराद है. स्टैप, स्टिप या एरिया, एज एन एरिया यहाँ पे यूज हुआ है. नैरो थंग एडजेक्टिव है. रिस्ट्रिक्टेड, लिमिटेड, टाइटेंड और थिन. फ्रोजन का मतलब होता है मुंजमद, जमा हुआ, जो बर्फ बन चुका हो. फ्रॉस्टेड, आइस्ड, चूंकि आइस वर्ड होता है तो उससे वर्ब बना आइस्ड. एंड चिल्ड भी लफ्ज़ इसके लिए इस्तेमाल हो सकता है. बर्nt मीन्स जला हुआ. इसके लिए जो सिनोनिम यूज होते हैं वो हो सकते हैं स्कॉच्ड, जिसको झुलसा हुआ कहते हैं. स्कॉर्चिंग सनलाइट, ये अक्सर हम लफ्ज़ यूज़ करते हैं. स्कॉर्चिंग सनलाइट मीन्स यानी ऐसी तपती धूप की जो लू पड़ती है, जो तपश होती है, उसको स्कॉर्चिंग कहते हैं. स्कॉर्चिंग फ्लेम्ड और सिंज्ड भी इसके लिए लफ्ज़ यूज़ होता है. अच्छा बेटा, उसमें कुछ सिनोनिम्स ऐसे हैं जो शायद विजन की बुक में अवेलेबल ना हो. अगर बुक में ना हो तो आपने परेशान नहीं होना, दीज आर एडिशनल, लेकिन ये अपने पास अपने नोट डाउन लाजमी करते रहना है. कलेक्शंस, मजमुआ या ज़ख़ीरा, हम ये पहले भी लफ्ज़ पढ़ चुके हैं. एस्टिमेशन, सॉरी हाँ, कलेक्शन, ग्रुप, गैदरिंग, कंपाइलेशन, कोई इकट्ठ या ज़ख़ीरा. एंड कैलकुलेशंस. कैलकुलेशन वैसे तो इसका मतलब हिसाब होता है, रियाजी. अकॉर्डिंग टू मैथमेटिक्स देखें तो वो होगा कि हिसाब लगाना, कितने जमा कितने और कितने तफरीक. लेकिन यहाँ पर इसका मतलब वो भी है और असेसमेंट भी है, यानी कयास करना, सोचना, समझना, गेस लगाना. अप्रॉक्सीमेशन, गेस, एस्टिमेशन या थिंकिंग भी हो सकता है. एक्सट्रीमली, एक्सट्रीमली मीन्स बहुत ज़्यादा. और इसके जो सिनोनिम हो सकते हैं ट्रीमेंडसली, एनॉर्मसली, रेयरली, ये सारे वर्ब्स एडवर्ब्स हैं. एडवर्ब, एक्सट्रीमली और आगे भी सारे एडवर्ब्स. ट्रीमेंडसली, एनॉर्मसली. प्रोबेबली, प्रोबेबली ये भी एडवर्ब है. मुमकिना या गालिब, इसका हो सकता है पॉसिबली, प्रिजमेबली, प्लॉजिबली, प्लॉजिबली, प्रिजमेबली और पॉसिबली, मुमकिना या गालिब. थ्रो ऑफ, थ्रो ऑफ का मतलब होता है बेटा दूर फेंकना, फेंकना. आउट रन, आउट डिस्टेंस और गेट अवे फ्रॉम, गेट अवे फ्रॉम. द डाइंग सन, इसके लास्ट आई थिंक पैराग्राफ 2 पैराग्राफ्स बनते हैं, उसको हम देखते हैं. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. अभी हम बात कर रहे थे कि लाइफ जो है वो किस जगह पर पॉसिबल है. नाउ वी विल डिस्कस इट मोर. लाइफ कैन एग्जिस्ट, जिंदगी जो है वो वजूद रख सकती है. ओनली, सिर्फ और सिर्फ, इन अ नैरो बेल्ट, एक तंग इलाके में, ये तंग पट्टी में. कौन सी पट्टी? सराउंडिंग ईच ऑफ दीज फायर्स, सराउंडिंग ईच ऑफ दीज फायर्स एट अ सर्टेन डिस्टेंस where the temperature is neither too hot nor too cold. यानी ये जो नैरो बेल्ट है ये सराउंडेड होता है किससे? ईच ऑफ दीज फायर्स. ईच ऑफ दीज फायर्स से मुराद ये है कि जितने भी ये आग के गोले हैं, जो सितारे हैं, इनके दरमियान में एक पट्टी होती है. यानी जो 2 सितारे हैं तो उन 2 सितारों के दरमियान में एक पट्टी है. उस पट्टी के ऊपर एट सर्टेन डिस्टेंस, एक खास वक्फे के ऊपर, वेयर द टेम्परेचर इज नाइदर टू हॉट नॉट टू कोल्ड,
جہاں پر ٹمپریچر نہ بہت زیادہ گرم ہے، گرماہٹ والا ہے، اور نہ ہی بہت زیادہ ٹھنڈا ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو سٹارز ہیں یا فائرز اسکیٹرڈ تھرو اسپیس ہیں، جس کو رائٹر کہہ رہے ہیں کہ ان کے قریب ہو تو اتنے ہزاروں درجہ حرارت ہوتا ہے کہ وہاں پر ہر چیز جل جائے، جو چٹانیں ہیں وہ مائع بن جائیں، اور جو مائع ہے وہ پگھل جائے، ابلنا شروع ہو جائے، پگھلنا شروع ہو جائے، اور ان سے دور جائیں زیادہ دور تو ہر چیز جو ہے وہ برف بن جائے، وہ اس سے بھی زیادہ سخت ٹھنڈک ہے وہاں پہ. تو نہ ان کے قریب نہ ان کے زیادہ دور، بلکہ درمیانی ایک جگہ ہے جس کو رائٹر کہہ رہا ہے نیرو بیلٹ ہے. تو وہاں پر زندگی جو ہے ممکن ہے، جہاں نہ زیادہ ٹھنڈک ہو اور نہ ہی زیادہ گرمی ہو. Outside these belts, life would be frozen and inside it would be burnt up. ان کے باہر جو ہے وہ زندگی جو ہے وہ بالکل ٹھنڈ ہو جائے گی وہاں پر، اور ان کے اندر جو ہے لائف وہ burnt up means بالکل جل جائے گی، راکھ ہو جائے گی. اچھا بیٹا یہ سینونیم میں نے پیچھے بھی دیے ہیں، یعنی ویسے باکس بھی دیا ہے، لیکن یہاں پر بھی سینونیم آپ یہاں پر آسانی کے لیے میں نے لکھ دیا ہے، وہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. اچھا رائٹ سائڈ کے اوپر جہاں پہ ورڈ یوز ہوا ہے فائرس، تو میں نے ساتھ میں لکھ دیا میٹافور فار سٹارز. یہ ایکچولی فائرس نہیں ہے، یعنی آگ نہیں ہے، بلکہ جو سٹارز ہیں ان کو رائٹر فائرس کا نام دے رہا ہے، لہٰذا اسے ہم کہیں گے یہ میٹافور ہے، جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں استعارہ. نیکسٹ ڈرائنگ سن میں جو آخری پیراگراف ہمارا بنتا ہے، a rough calculation shows، یعنی رف مینز عام سا، ویسے ہی a rough calculations عامیانہ سا، کیلکولیشنز مین حساب و کتاب، یعنی جو قیاس ہے، جو تھنکنگ ہے، کیلکولیشن شوز یعنی کام کیلکولیشن جو اس سے یہ بات سامنے آتی ہے that all such temperature bands، all such temperature bands یعنی اس طرح کے جو سارے ٹیمپریچر بینڈس ہیں، کس طرح کے، جن کے اوپر زندگی ممکن ہے، such temperature bands within which life is possible، جہاں پر زندگی ممکن ہے، all added together، اگر ان سب کو اکٹھا کر دیا جائے ایک جگہ پر، کن کو، جہاں پر زندگی ممکن ہے، میک اپ، تو یہ بناتے ہیں، کیا بناتے ہیں، less than 1000 million millionth part of the whole space، 1000 million millionth part of the whole space، پوری سپیس کا 1000 million millionth part بنتا ہے. اردو میں کیا، یعنی 10 کھربویں حصے کا 1000واں حصہ. اگر سپیس کو سامنے ایک طرف رکھا جائے اور دوسری طرف اس جگہ کو رکھا جائے جہاں پر زندگی ممکن ہے، تو پوری سپیس میں جہاں جہاں پر یہ بیلٹس ہیں، یعنی جہاں پر زندگی ممکن ہے، تو وہ جگہ کتنی ہے، اگر ساری جگہ کو ملایا جائے جہاں پر زندگی ممکن ہے یونیورس کے اگینسٹ، اس کائنات کے اگینسٹ، تو اس خلا کے اگینسٹ اس کا حصہ پتہ کتنا بنے گا. اگر 10 کھرب حصے کیا جائے نا، تو 10 کھربویں حصے کا بھی 1000واں حصہ ہوگا یہ پوری جگہ. یعنی اتنی بڑی کائنات ہے، اور اس کے سامنے جہاں پر زندگی موجود ہے پوری کائنات کے اندر، وہ 10 کھربویں حصے کا بھی 1000واں حصہ ہے. اور اس میں زمین پھر کتنی چھوٹی ہوگی، اور اس زمین پر انسان کا وجود کتنا چھوٹا ہے، اور اس انسان کے 6 فٹ کے وجود کے اندر جو دماغ ہے وہ کتنا چھوٹا ہے. اور اللہ کی ذات قرآن پاک میں فرماتی ہے افلا تعقلون افلا تدبرون افلا تذکرون، یعنی تم عقل سے کام کیوں نہیں لیتے، تم سوچتے کیوں نہیں ہو، تم تدبر کیوں نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہی ہے یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کائنات کی ہر چیز اللہ کو ایز اٹ از مان رہی ہے. للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل والسابق النهار، دن ہو، رات ہو، چاند ہو، سورج ہو، each and everything، all these heavenly bodies، even the space itself، سبح اسم کس طرح سے کہ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ بھی ہے سب زمین و آسمان، جو کچھ ہے کائنات کے اندر سارا اسی کا، تو سپیس بھی تو اسی کے اندر ہی ہے. تو یہ سپیس اتنی بڑی اور اس پر ہمارا وجود کتنا چھوٹا ہے. سو وٹ وی ہیو ٹو ڈو while studying this, we must understand that we have to follow and worship only one God. اچھا نیکسٹ دیکھتے ہیں بیٹا. And even inside them، یعنی ان کے اندر یہ جو نیرو بیلٹس ہیں، life must be very rare. نیرو بیلٹس کے اندر بھی زندگی جو ہے وہ بہت نایاب ہے، بہت ریئر ہے، بہت ریئر ہے. وجہ کیا ہے؟ For it is extremely unusual for suns to throw off planets as our sun has done. For it is extremely unusual، extremely tremendously، enormously یا really، کہ یہ واقعی بہت خلاف معمول ہوگا for suns، ان بڑے بڑے سورجوں کے لیے. یعنی سورج صرف ایک ہمارا تو نہیں ہے، پتہ نہیں کتنے ملین سورج ہیں کائنات کے اندر، اور پھر کتنی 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 گلیکسیز ہیں، کلسٹر اینڈ سپر کلسٹرز. تو عمومی طور پر جو سنز ہیں وہ
थ्रो ऑफ नहीं करते प्लैनेट्स को, जिस तरह के हमारे सूरज ने ज़मीन को थ्रो ऑफ किया तो यहाँ पर ज़िंदगी का वजूद हुआ। लिहाजा राइटर कह रहे हैं कि नैरो बेल्ट्स में भी ज़िंदगी बहुत रेयर है। Probably only one star in 100,000, यानी गालिबन एक सितारा 1,00,000 यानी 1,00,000 has a planet going round it at the right distance for life to be possible on it। यानी एक सितारा जो है कितने में, अगर 1,00,000 सितारे हों तो उसमें से कोई एक प्लैनेट ऐसा होगा जो उतने डिस्टेंस पर हो जिस डिस्टेंस पर जिंदगी जो उसका वजूद मुमकिन होता है, लाखों में कोई एक। तो मतलब जिंदगी जो है स्पेस में सिवाय ज़मीन के किसी भी और जगह पर इट इज़ वेरी वेरी रेयर दैट लाइफ एग्जिस्ट समवेयर एल्स। तो इस पैराग्राफ में बेटा हमने क्या देखा, सबसे पहली बात तो ये है कि रफ कैलकुलेशन ये बताती है कि ये जो बेल्ट्स हैं जहाँ पर ज़िंदगी मुमकिन है, अगर सबको इकट्ठा किया जाए तो ये 10 खरब में से कभी 1000 में सा जाके बनता है पूरी स्पेस के अगेंस्ट। और फिर इनके अंदर भी ज़िंदगी जो है नैरो बेल्ट्स में बहुत रेयर है। उसकी वजह यह है कि सन्स अमूमी तौर पर प्लैनेट्स को थ्रो ऑफ नहीं करते जैसे कि हमारे सूरज ने ज़मीन को किया और इस पर ज़िंदगी का वजूद है। अब इसमें क्वेश्चंस कौन से बन सकते हैं बेटा? द फर्स्ट क्वेश्चन दैट कैन बी आस्क्ड, व्हाट आर द टेम्परेचर बेल्ट्स? टेम्परेचर बेल्ट्स क्या होता है? द टेम्परेचर बेल्ट्स आर टेम्परेचर जोन्स विद इन विच लाइफ इज पॉसिबल। जोन कहते हैं बेटा एरिया को, टेम्परेचर जोन जो है ये असल में वो एरियाज हैं विद इन विच लाइफ इज पॉसिबल, जहाँ पर जिंदगी मुमकिन है, उनको टेम्परेचर बेल्ट्स कहते हैं। लाइफ कैन एग्जिस्ट ओनली इन दीज नैरो बेल्ट्स विद द टेम्परेचर इज नाइदर टू हॉट नॉट टू कोल्ड। जिंदगी सिर्फ उस जगह पर मुमकिन है जहाँ पर टेम्परेचर ना बहुत ज़्यादा हो ना बहुत ज़्यादा ठंड हो। वहाँ पर आउटसाइड दिस बेल्ट्स लाइफ वुड बी फ्रोजन, इनसाइड इट वुड बी बर्न्ट अप। इनके बाहर यानी जो टेम्परेचर बेल्ट्स हैं या नैरो बेल्ट्स हैं, इनके बाहर जिंदगी बिल्कुल जम जाएगी और इनके अंदर जिंदगी जल के राख हो जाएगी। Next question, what in your opinion should be the condition necessary for the kind of life we know to exist on other heavenly bodies? यानी जिस तरह की लाइफ ज़मीन पर मौजूद है बाकी हेवनली बॉडीज पर मौजूद होने के लिए क्या क्या कंडीशन चाहिए, क्या क्या सूरत हाल है? डू सच कंडीशन जनरली एग्जिस्ट? क्या इस तरह की जो सूरत हाल है वो एग्जिस्ट करती है? क्या उसका वजूद है इसके अलावा भी? नेक्स्ट क्वेश्चन बन सकते हैं, व्हाट आर द कंडीशंस नीडेड फॉर लाइफ? जिंदगी के लिए कौन कौन सी कंडीशंस हैं जो ज़रूरी हैं? या फिर नरेट द कंडीशंस विच आर नेसेसरी फॉर लाइफ। जिंदगी के लिए कौन कौन सी वो कंडीशंस हैं जो लाजमी हैं? व्हाट मेक्स लाइफ पॉसिबल ऑन अर्थ? ज़मीन के ऊपर ऐसी क्या चीज़ है कि ज़मीन के ऊपर जिंदगी का वजूद है? इन सब के लिए एक आंसर बेटा बन सकता है, एंड दैट इज लाइफ नीड्स सूटेबल फिजिकल कंडीशन फॉर इट्स अपीयरेंस। जिंदगी को एक सूटेबल फिजिकल कंडीशन चाहिए, एक मुनासिब फिजिकल कंडीशन चाहिए फॉर इट्स अपीयरेंस, इसके वजूद के लिए। द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ विच इज टेम्परेचर एट विच सब्सटेंस कैन एग्जिस्ट इन लिक्विड स्टेट। सबसे बुनियादी जो है वो है टेम्परेचर, यानी वो दर्जा हरारत जहाँ पर कोई भी सब्सटेंस जो है वो लिक्विड फॉर्म में रह सकता है, यानी वो बर्फ नहीं बनता। Such conditions do not exist generally. The temperature that is neither too hot nor too cold is available in narrow belts. Outside these belts, life would be frozen and inside it would be burnt up. इनके बाहर जो है वो जिंदगी जो है वो बिल्कुल यखबस्ता हो जाएगी, बिल्कुल मतलब ठंडी हो जाएगी और इनके अंदर जिंदगी जो है वो जल जाएगी। MCQs में बेटा, from these humble beginnings came a stream of life. ये जो humble beginnings हैं इससे फिर स्ट्रीम ऑफ लाइफ, ये हम काफ़ी पहले ये पैराग्राफ पढ़ चुके हैं। फ्रॉम दीज हम्बल बिगिनिंग्स केम अ स्ट्रीम ऑफ लाइफ, यानी इन हम्बल बिगिनिंग से एक स्ट्रीम ऑफ लाइफ से उसका वजूद हुआ। तो वो क्या हो सकता है? साइन नहीं, सेंस नहीं, फ्लो। फ्लो हो सकता है, स्ट्रीम फ्लो यहाँ पर इसका मतलब है। नेक्स्ट, वी फाइंड यूनिवर्स फ्राइटनिंग बिकॉज ऑफ इट्स इमेंस डिस्टेंस। हम यूनिवर्स को देखते हैं बहुत ज़्यादा फ्राइटिंग है, बहुत ज़्यादा फियरफुल है, डराने वाली है, हॉरिफिक है, डेंजरस, dreadful, destructive or harmful. So dreadful beta is more appropriate, and we are more critical than our ancestors. हम ज़्यादा critical हैं अपने ancestors की बजाय। अच्छा, ये बेटा वही लाइन है जो मैंने आपको बताया था कि जो सेकंड हमने चैप्टर पढ़ना है उसमें से आ गई है। तो पहले ancestors था जिसका मीनिंग forefathers बताया था, तो यहाँ पर critical वर्ड आ गया। चलें, it will be added up in your word bank vocabulary में इजाफे के लिए। critical का मतलब क्या होता है बेटा? logical, intelligent, dubious or developed. We are more critical than our ancestors. अच्छा बेटा, ये वर्ड यहाँ पर dubious आ गया, dubious नहीं है बल्कि वो
لاجیکل ہے. چلیں ہم اس کو نا یہیں پہ ڈوبیس کی بجائے لاجیکل کر لیتے ہیں. یہ انکریکٹ ہو گیا. unbold it we should bold the logical. یہ بیٹا اس کا ایکچوئل ورڈ ہے, اپروپریٹ ورب جو ہے وہ لاجیکل ہے. کریٹیکل مینس لاجیکل, یعنی ہم بہت زیادہ کریٹیکل ہیں, یعنی کہ لاجیکل ہیں, سوچتے سمجھتے ہیں, ریشنل ہیں. The universe is frightening because of its immense distances. یونیورس فرائٹنگ ہے اپنے immense distances کی وجہ سے. immense بیٹا ہم نے پڑھا تھا, یقیناً آپ کو یاد ہوگا. just rewind your memory and recall what the word should be. So that is huge, بہت بڑا, large, enormous بھی ہو سکتا ہے اس کے لیے word use. And at last we had to do idioms and phrasal verbs, جس میں 5 ہم نے کیے تھے. So now we have to do black out. black out. black out کا مطلب ہوتا ہے بیٹا حواس باختہ ہونا, unconscious ہو جانا, یعنی اپنی جو لیول آف کانفیڈنس ہے اس کو بالکل لوز کر دینا, پریشان ہو جانا. حواس باختہ زیادہ مناسب ہے. I hit him so hard that he blacked out and fell down. میں نے اتنا اسے زور سے مارا نا, that he blacked out. جس طرح ہم کہتے ہیں نا اردو میں, یہ پنجابی میں, تارے نظر آئے نہیں, تو یہ ایکچولی تارے نظر آنا ہے, ٹھیک ہے, یا حواس باختہ ہو جانا. I hit him so hard, اتنا زیادہ مارا, that اتنا سختی سے مارا, that he blacked out, کہ وہ blacked out, حواس باختہ ہو گیا, and fell down, اور وہ گر گیا. It should be I hit the enemy so hard that he blacked out and fell down. Turn down, انکار کرنا, کسی کو رد کر دینا. They offered me a job but I turned it down. I will turn down any offer that is not allowed by the will of Allah. اللہ کے حکم کے بغیر اگر کوئی بھی شے مجھ پر حکم لاگو کیا جائے گا تو میں اسے ٹرن ڈاؤن کر دوں گا. یہ ہمارا جذبہ ہونا چاہیے میرے بیٹے. اور جب سینٹینسز بنائے نا تو ان کے اندر میننگ فلنس ہونی چاہیے. یعنی I would turn down any offer that makes me disobey my Lord. Turn down. They offered me a job but I turned it down. انہوں نے مجھے جاب کی آفر کی but I turned down, میں نے اس کا انکار کر دیا. Cut off. Cut off. اچھا بیٹا یہاں پہ تھوڑا سا فرق سمجھ لیں. آف اگر ڈبل ایف ہو تو اس کو بولنے میں آف ہوتا ہے, یعنی فے ساؤنڈ ہوتا ہے, فے جس اردو میں کہتے ہیں نا آف. اور اگر سنگل ایف ہو جو پریپوزیشن ہوتی ہے, what are you talking of, of, تو اس کے لیے ورڈ یوز ہوتا ہے of. تو وی ساؤنڈ اینڈ پر آتا ہے جس کو وا کہتے ہیں, فے نہیں آتا, of. It is of him that I'm talking about. And cut off, کاٹنا. خالد cut a branch of the tree. خالد نے جو درخت ہے اس کی برانچ کاٹی. run short of. اب اس کو off نہیں بولیں گے, اس کو of بولنا ہے. run short of, کمی ہو جانا. we are running short of fuel. ہم جو fuel ہے we are running short of it, اس کی کمی ہو گئی ہے. اور واقعی بیٹا ڈیو ٹو COVID-19 پینڈیمک آج کل ہم اس سچویشن سے سفر کر رہے ہیں. بٹ ریمبر ون تھنگ فار ویری شیور, وی ہیو اے لاٹ آف ڈیفیکلٹیز ان آور سوسائٹیز رائٹ ناؤ, سو فار ایز ہیلتھ از کنسرنڈ, سو فار ایز اویلیبلٹیز اینڈ فیسلٹیز آر کنسرنڈ. اس COVID-19 پینڈیمک کے علاوہ بھی کافی ساری پینک ہیں دیٹ وی ہیو ٹو سفر ود اینڈ وی ہیو ٹو لیو ود. فار ایگزامپل اکنامک ایشوز ہیں, تقریباً ہر گھر میں ایشو ہے. پھر ہمارے ہاں نیٹ ورک کوریج, کافی سارے پرابلمس ہیں. ان آن لائن کلاسز کے حوالے سے بھی مطلب کچھ بچے شروع میں انکنوینئنس فیل کر رہے ہیں. لیکن بیٹر ریممبر ون تھنگ فار ویری شیور, کہ خزاں کی رت میں دیا جلانا, جلا کے رکھنا کمال یہ ہے. تو دس از دا ٹائم دیٹ وی ہیو ٹو گیٹ ٹوگیدر اینڈ دیٹ وی ہیو ٹو ایکچولی ڈو ایفرٹ کلیکٹیولی, یعنی کلیکٹیو ایفرٹ ہوگی ہم سب کی, اور بڑی ہمت کے ساتھ اس سچویشن کو فیس کرنا ہے. تندی بادی مخالف سے نہ گھبراؤ اے کعب, یہ تو چلتی ہے تجھے اور اونچا اڑانے کے لیے. تو بیٹا بالکل بھی پریشان نہیں ہونا, انکنوینئنس فیل نہیں کرنی, بلکہ ان حالات کا اور اس سچویشن کا مقابلہ کر کے ہمیں اپنی اسٹڈیز جو ہیں اس کو کنٹینیو رکھنا ہے. اینڈ وی ہیو ٹو گو اینڈ امپروو آور سیلوز ڈے بائی ڈے انشاءاللہ. رن شارٹ آف, وی آر رننگ شارٹ آف فیول. اینڈ دا لاسٹ ون, ڈائی ان ہارنس. ہارنس, ڈائی ان ہارنس کا مطلب ہوتا ہے بیٹا دوران ملازمت یا ریٹائرمنٹ سے پہلے فوت ہو جانا, یا ملازمت کے اندر یعنی ریٹائرمنٹ سے پہلے فوت ہو جانا. With medicine and health care improving at such advanced rates, یعنی ادویات کے ساتھ اور ہیلتھ کیئر کے ساتھ جو کہ اتنے بڑے لیول کے اوپر امپروو کر رہی ہیں, بہتر سے بہتری آ رہی ہے. with medicine and health care improving at such advanced rates, far fewer
people die in harness than ever before. Far fewer, بہت کم people die in harness میں یعنی دوران ملازمت لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہے than ever before, اس سے پہلے. یعنی پہلے لوگوں کی ڈیتھ زیادہ ہو جاتی تھی اور اب ہیلتھ کیئر کی وجہ سے اور میڈیسن کی ہیلپ کی وجہ سے جو ہیلتھ ہے وہ کافی امپروو ہوئی ہے, جس کی وجہ سے لوگوں کی اب ڈیتھ جو ہیں وہ کمپیریٹیولی کم ہوتی ہیں, نسبتاً کم ہوتی ہیں. So I hopefully بیٹا جو کچھ پڑھا گیا انشاءاللہ you definitely would have understood. In case of any inconvenience بیٹا you are welcome to ask questions in comment section. Thank you so much. Good luck. Allah Hafiz.